इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद आबिद असलम, चीफ एडिटर, लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल बेंगलुरु। नाम लेकर मोहम्मद का तू ज़िक्र कर और भी रंगे ईमा निखर जाएगा। नाजरीन, इस वक्त हम मौलाना मोहम्मद शारिब ज़िया मिसबाही, ख़तीब मस्जिद ख़मर, शामपुर, बेंगलुरु और नाज़िम तालीमात जामिया ख़ादिरिया मदीनतुल उलूम डीजे। इस वक्त ये रबीउल अव्वल का महीना है। इस महीने में शाफ़ी महशर साफ़ी कौसर हुज़ूर पुरनूर मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई और 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी पूरी दुनिया में मनाया जाता है। इस मौके पर हम मौलाना मोहम्मद शारिब ज़िया मिसबाही से हुज़ूर पुरनूर मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलादुन नबी यानी मिलाद मुस्तफ़ा की अज़मत के ताल्लुक़ से उनके ख़यालात जानने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रगुज़ार बंदा होते हुए मैं आली जनाब सैयद आबिद असलम साहब, चीफ़ एडिटर, लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सुबह बहारा के हसीन मौके पर मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से लब कुशाई का अपने चैनल के ज़रिए से मुझे मौका इनायत फरमाया। इस मौके पर पूरी दुनिया मिलादुन नबी के हवाले से रतबुल लिसान है। हर आशिक़ रसूल अपने तईं खुशियों का इजहार कर रहा है और उर्दू न्यूज़ चैनल ने इस मौके पर जो ये अच्छा कदम उठाया है यकीनन काबिल तहसीन और काबिल मुबारकबाद है। शुक्रिया। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये एक ऐसा काम कि जिसमें हज़ारों सुन्नतें मख्फ़ी हैं। ये सुन्नत इलाही है, तमाम अंबियाए साबिक़ीन की सुन्नत है, सहाबा इकराम की सुन्नत और उस ज़माने से लेकर के आज तक तमाम खुश अक़ीदा मुसलमानों की सुन्नत है, नीज़ फ़रिश्तों की सुन्नत। क्योंकि मिलाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर खुशियों का इजहार सिवाय इबलीस की पूरी दुनिया ने किया था। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। और इमाम इश्क़ व मोहब्बत ने कहा, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिस्ल फ़ारस नजद के किले गिराते जाएंगे, खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रज़ा, दम में जब तक दम है ज़िक्र उनका सुनाते जाएंगे। नबी पाक की आमद का ही सदक़ा कि ये दुनिया आज वजूद में आई। हदीस कुदसी है, तारीख़ दिमश्क इब्न असाकिर किताब का नाम है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस हदीस के रावी मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, लौला कलमा खलक़तुल जिन्न वल इंस। ऐ हबीब, अगर आपको पैदा करना मकसूद ना होता तो मैं जिन और इंसान को नहीं पैदा करता। और दूसरी हदीस में है कि मैं
زمین و آسمان کو نہیں پیدا کرتا، اور ایک حدیث میں ہے کہ میں اس دنیا کو ہی نہیں پیدا فرماتا، تو دنیا کو وجود اگر ملا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے حوالے سے ملا ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے چونکہ نیوز چینل ہے اور اس کے ذریعے سے اہم پیغامات پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری، اور اس ذمہ داری کا بیڑا سید عابد اسلم صاحب قبلہ نے اپنے کاندھے اٹھایا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ یاد رہے، میلاد کوئی شرک نہیں، کوئی بدعت نہیں، یا کوئی حرام کام نہیں، یا کوئی ناجائز کام نہیں، بلکہ میلاد سنت الہی ہے کہ اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کو قرآن پاک میں بیان فرمایا۔ سورہ بلد کی آیت نمبر 3 ہے، رب فرماتا ہے ووالدیوں وما ولد، قسم ہے والد کی اور قسم ہے مولود کی۔ یہاں مولود سے کیا مراد ہے؟ تفسیر کشاف، تفسیر مظہری اور دیگر کتب تفاسیر میں اس بات کی صراحت کی گئی ہے کہ یہاں مولود سے مراد ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ نیز اپنے میلاد کو بیان کرنا یہ انبیاء کرام کی سنت رہی ہے۔ سورہ مریم کی آیت پاک آیت نمبر 33 ہے، اللہ عز و جل حضرت عیسیٰ روح اللہ کی بات کو یہاں نقل فرمائی، حکایت فرمائی، والسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، اور وہی سلام ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا، جس دن میں انتقال کروں گا، اور جس دن میں دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ تو عیسیٰ روح اللہ نے وہ اسی سلام کا اعادہ کیا جس کے تعلق سے اللہ نے حضرت یحییٰ کا تذکرہ فرمایا کہ وہی سلام ہو مجھ پر جو سلام یحییٰ پر ہوا ہے۔ کس دن؟ جس دن میں پیدا ہوا۔ تو اپنی پیدائش کو حضرت عیسیٰ روح اللہ نے بیان فرمایا۔ ساتھ ساتھ میلاد النبی ہم اس مبارک دن کو عید میلاد النبی کا نام دیتے ہیں۔ بعض لوگوں کو اس میں اعتراض ہے کہ عید اسلام میں صرف 2 ہے، تو میلاد النبی کو عید کہنا کیسا؟ میں ان کو لیڈر سیاست نیوز چینل کے حوالے سے ایک پیغام دوں گا کہ صاحب قرآن پڑھیے، قرآن مقدس سورہ مائدہ آیت نمبر 114 پڑھیے۔ اللہ عز و جل کا ارشاد پاک ہے ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولینا وآخرینا۔ بنی اسرائیل نے یہ اللہ سے دعا مانگی کہ پروردگار ہمارے لیے آسمان سے دسترخوان اتار اور اس دن کو ہمارے لیے عید مقرر فرما، ہمارے اول کے لیے، ہمارے آخر کے لیے۔ تو آسمان سے جس دن دسترخوان اترے، اور اس دن کو قرآن کہتا ہے کہ وہ عید ہے، اور ربیع الاول کی 12ویں تاریخ میں آسمان سے کوئی دسترخوان نہیں اترا بلکہ جنت کا مالک اترا ہے، مالک کو مختار اترا ہے، میرے آقا کریم اس دن پیدا ہوئے ہیں۔ تو ذرا سوچنے کی بات ہے کہ اس دن کو عید کی کتنی عظیم الشان حیثیت حاصل ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 ہے، رب قدیر کا ارشاد پاک ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اے حبیب ان لوگوں کو اللہ کے دنوں کی یاد دلا دیجئے۔ یہ کن دنوں کی یاد کی بات ہو رہی ہے؟ مفسرین کی تفسیر کا ماحصل یہی ہے کہ جس دن حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ رب العزت نے فرعون کی بربریت سے نجات دی اور فرعون کو دریائے نیل میں ڈبو دیا، یہ وہ دن مراد ہے۔ تو ذرا سوچنے کی بات ہے کہ ایک فرعون جس دن مرا اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ اس سے آزاد ہوئے، وہ دن یاد کرنے کا دن ہے۔ اللہ فرماتا ہے اس دن کو یاد کرو، اور ایک تفسیر یہ ہے کہ وہاں دن سے مراد جس دن من و سلوہ اترا تھا، من و سلوہ اترنے والا دن اللہ فرماتا ہے اس دن کو یاد کرو۔ تو سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ میرے آقا نعمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد کتنے لوگوں کو آزادی ملی، کتنے ظالم کافر کردار کو پہنچے، اور من و سلوہ اترے تو اس دن کو منانے کی تاکید ہو رہی ہے۔ اس دن تو اللہ کے حبیب
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اترے ہیں، وہ ربیع النور کی 12ویں تاریخ ہے، تو اس دن کی یاد دہانی کا کتنا بڑا عالم ہوگا۔ مولانا میلاد مصطفیٰ کے فائز و برکات کیا ہیں؟ الحمدللہ، جب یہ کام سنت الہی ہے، سنت صحابہ بھی ہے، تو اب ان کے فیوز و برکات کیا پوچھنا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سماعت کرنے کے لیے ان صحابیات کے پاس آتے جو صحابیات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت موجود تھیں۔ یہ کتنا متبرک کام ہے کہ صحابہ میلاد سننے کے لیے آتے تھے۔ ان کی برکت، ان کی عظمت کے لیے صحابہ کا یہ عمل کافی ہے۔ علامہ قاضی ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ شفا شریف میں لکھتے ہیں، یہ شفا شریف کون کتاب ہے اور علامہ قاضی ایاز کون ہیں؟ جن کے تعلق سے غیر مقلدین کا سب سے بڑا عالم ابن تیمیہ کہتا ہے کہ علامہ قاضی ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وقت کے ایسے جید عالم تھے اور ایسے باوقار عالم تھے کہ جن کی پیروی ہم پر لازم تھی، اور ان کی شفا شریف جو کتاب ہے یہ ایسی عظیم الشان کتاب ہے کہ یہ کتاب بارگاہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں مقبول ہے۔ سبحان اللہ۔ اس کتاب میں یہ حدیث پاک ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میری امی جان جن کا نام تھا حضرت شفا، یہ مقدس خاتون ہیں کہ انہی خاتون کو اللہ رب العزت نے پیدائش رسول اکرم کے موقع پر داعیہ کا فریضہ انجام دینے کا موقع عنایت فرمایا تھا۔ حضرت شفا رضی اللہ تعالی عنہا مقدس صحابیاں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف ان کے بیٹے، کہتے ہیں کہ میرے ساتھ ہی نبی پاک کے صحابہ میرے گھر آتے، مجھ سے کہتے عبد الرحمن ہم تمہارے گھر آئے ہیں جانتے ہو کیوں؟ آپ فرماتے مجھے نہیں معلوم، آپ بتاؤ۔ تو موجودہ صحابہ کہتے کہ ہم آپ کی امی کے پاس نبی پاک کی ولادت کے واقعات سننے کے لیے آئے ہیں۔ میں امی جان سے کہتا امی نبی کے صحابہ میرے ساتھی آئے ہوئے ہیں، ولادت رسول کے واقعات سننا چاہتے ہیں۔ امی حکم فرماتی تو میں چٹائی لگاتا، امی کے لیے تخت بچھاتا اور امی جان تخت پر بیٹھ کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وہ واقعات جو انہوں نے آنکھوں دیکھا تھا صحابہ اکرام کو بیان فرماتے۔ تو صحابہ اکرام کی مجلسیں نبی پاک کی میلاد پر مشتمل ہوا کرتی تھیں۔ عظمت میلاد کے حوالے سے یہ حدیث کافی نہیں بلکہ درجہ اتم کو پہنچی ہوئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میلاد النبی کی برکت یہ ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کے دادا کا نام ہے، ان کے ابا کا نام شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، بہت ہی پہنچے ہوئے بزرگ تھے۔ ان کا زندگی میں معمول تھا کہ وہ ہر ربیع الاول کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم الشان موقع پر اپنی حیثیت کے مطابق بلکہ بڑھ چڑھ کر خوشیوں کا اظہار کرتے۔ ایک دفعہ ان کو میسر نہیں ہوا کچھ خاص، گھر میں کچھ انتظام نہیں تھا، لیکن دل بڑا پریشان کہ میں اس موقع پر یوں ہی خاموش کیسے رہ سکتا۔ تو انہوں نے بھنے ہوئے چنے کا اور قند جس کو گڑ کہتے ہیں اس کا انتظام کیا جو گھر میں میسر ہوا، اور میلاد النبی کی مناسبت سے انہوں نے فاتحہ دلائی، اپنی خوشیوں کا اظہار کیا۔ وہی عظیم الشان رات شب ولادت ان کی آنکھ لگی، دنیاوی آنکھ بند ہوئی، ایمانی آنکھ جاگ گئی، قسمت کا ستارہ گردش میں آیا، میرے آقا ان کے خواب میں تشریف فرما ہوئے۔ حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے والد گرامی فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دیکھا کہ ایک زبردست دسترخوان لگا ہوا ہے اور قسم قسم کے میوہ جات اس میں چنے ہوئے ہیں، اور اسی میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک پلیٹ میں بھنے ہوئے چنے اور گڑ موجود ہے۔ میرے آقا کریم نے موجودہ خدام حضرات کو حکم فرمایا اور اشارہ کیا اس پلیٹ کی طرف کہ لاؤ، اور اس پلیٹ کو میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر کرنے کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تناول فرمائے بھنے ہوئے چنے کو اور قند کو۔ تو اس سے یہ وضاحت ہوتی ہے کہ جو بندہ اخلاص کے ساتھ صرف اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق جو بھی میسر آ جائے میلاد کے موقع پر پیش کرتا ہے، عقیدت کا اظہار کرتا ہے، وہ بارگاہ رسول اکرم میں مقبول ہوتا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبول فرماتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنی عنایات اور اپنا نظر کرم بھی انہیں بخشتا ہے۔ مولانا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں،
ये जहाँ चीज़ है क्या लूह कलम तेरे हैं, इस ताल्लुक़ से बताइए। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। यकीनन मोहब्बत रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जान ईमान है। नबी की मोहब्बत जिस दिल में ना हो वह आदमी कभी मुसलमान नहीं हो सकता। दुनिया और आखिरत की सारी चीज़ें एक तरफ, मोहब्बत रसूल एक तरफ, मोहब्बत रसूल का पलड़ा ही भारी रहेगा। याद रहे, इसी ज़िम्न में मैं आपको कुरान पाक की एक आयत सुनाता हूँ कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ क्या लौहो कलम तेरे हैं। इसका मतलब ये होता है कि नबी से मोहब्बत करो, अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत तुम्हें हासिल हो जाएगी। यानी हमारा मकसूद जो अल्लाह को राज़ी कर लेना है, तो रज़ाए इलाही मोहब्बत नबी में मख्फ़ी है। नबी पाक की मोहब्बत हासिल कर लो, अल्लाह तबारक व तआला अपनी खुशनुदी अता फरमा देगा। देखें सूरह यूनुस की आयत नंबर 58 है, 58। कुल बिफ़द्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। ऐ हबीब आप फरमा दीजिए कि अल्लाह ही की रहमत और अल्लाह ही के फ़ज़ल के मौका पर खुशियों का इजहार करो। हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, ये इजहार खुशी जो है दुनिया की तमाम जमा करदा चीज़ों से बेहतर है। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ क्या लहो कलम तेरे हैं। इस आयत पाक में पैदाइश रसूल के मौके पर अल्लाह ने फरमाया कि खुशियों का इजहार करो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर मोहब्बत रसूल में शर्शार होकर के जो तुम खुशियों का इजहार करोगे, तो दुनिया की तमाम चीज़ों से ये इजहार खुशी बेहतर है। और साथ साथ नबी की मोहब्बत का आलम देखें, सहाबा इकराम में क्या असर था। वो बिके हुए थे नबी की मोहब्बत में। हुस्ने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। इस शेर की नज़ाकत देखें आप। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती, इधर मेरे आका की खूबसूरती, उधर मिस्र की ज़मीन और इधर अरब की ज़मीन, उधर औरत और इधर मर्दानी अरब। हर एतबार से आप देखें कि मिस्र की ज़मीन नरम, अरब की ज़मीन सख्त, उधर औरत, इधर मर्दानी अरब, उधर यूसुफ अलैहिस्सलाम, इधर मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मर्दानी अरब जैसे बतलुल जलील जरी आदमी लोग भी जब हुस्ने रसूल अकरम को देखा तो फ़िदा हो गए, दीवाने हो गए। और हालत ये थी कि मैदान कारज़ार में भी अगर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होती कि मेरे आका का चेहरा ओझल हो गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी निगाहों से दूर, मैं देख नहीं पाता, तो तलवार की कोई परवाह किए बगैर सफ़ों को चीरते हुए ऐसी जगह खड़े होते थे कि जहां नबी पाक का चेहरा और दीदार रसूल अकरम मैसर आ जाए। जंग उहद के मौका पर एक गलत अफवाह फैल गई कि माज़ा अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए। नागा ये ख़बर मदीना शरीफ में पहुंची। एक खातून ज़ईफ़ा उमर रसीदा, उनके कानों में जब ये ख़बर पहुंची तो दौड़ी मैदानी उहद की तरफ, कशा कशा खिंची चली जाती है। आलम ये कि रास्ते में किसी ने बताया कि तेरा बेटा भी शहीद हुआ। बेटी की शहादत उनके पाँव में जंजीर नहीं बांध पाती। थोड़ी देर गुजरी, किसी ने कहा तुम्हारा शवहर भी शहीद हुआ है। शवहर की मोहब्बत बीवियों के हक़ में क्या है वो बीवियां जानती हैं, वह आधी दुनिया। और ऐसे मौके पर औरतें टूट जाया करती हैं, लेकिन शवहर की शहादत ने भी उनके पाँव को रोक ना सका। थोड़ी देर गुजरने के बाद किसी ने कहा तुम्हारे अब्बा हुजूर भी शहीद कर दिए गए। भाई हैं, शवहर हैं, अब्बा हुजूर हैं। मैदानी उहद में 3 शहादत उनके ख़ानदान की, लेकिन खातून रुकती नहीं हैं। दौड़ी दौड़ी उहद के मैदान में पहुंचती हैं। और जब मेरे आका का रुख ज़ेबा देखा तो मेरे आका फरमाते हैं क्या हाल है तुम्हारा। तो खातून कहती हैं सरकार चेहरा आपका देख लिया, दुनिया की सारी परेशानियां काफूर हो गईं। ये मोहब्बत कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के सामने दुनियावी सारी मोहब्बत कुर्बान। सूरह तौबा की आयत नंबर 24 है, जिसका महासल ये है कि माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदार, ख़ानदान, मालो दौलत, घर बार, तिजारत, ये सारी मोहब्बत को नबी और अल्लाह की मोहब्बत में कुर्बान कर दो। यही वजह है कि सहाबा इकराम
रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अपने रिश्तेदारों को कत्ल किए नबी की मोहब्बत में, कि अगर नबी की मोहब्बत के आड़े किसी का मामू भी आया है, यहाँ तक कि किसी का बाप भी अगर आया है, किसी का भाई भी आया है, तो सहाबा इकराम ने उसे कत्ल कर दिया, क्योंकि नबी की मोहब्बत के सामने कोई भी आएगा तो बख्शा नहीं जाएगा। सहाबा इकराम ने मोहब्बत का ये अंदाज़ दिखाया है। मौलाना, 12 रबीउल अव्वल को मुसलमानों का क्या रोल होना चाहिए, किस तरह से मिलाद मनाना चाहिए और ज़िक्र की महफिल किस तरह से होनी चाहिए? सुबहान अल्लाह, बहुत ही मुहर्रिक और मुतहर्रिक उमूर की तरफ लीडर सियासत के चीफ़ एडिटर ने मुझे आगाह किया। वाकई मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेलिब्रेट उसी अंदाज़ में करनी चाहिए जिस अंदाज़ में सहाबा करते थे। सहाबा का क्या अंदाज़ था कि वो एक साथ जमा होते, विलादत रसूल अकरम को बयान करते, चीख पुकार नहीं, अदब के साथ में ढलकर ऐसे जैसे कि सरों पर परिंदे बैठे हुए हों, इस अंदाज़ में मिलाद मनाया करते थे। अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी मैसर हो का व खैरात की शक्ल में उनमें तकसीम करे, खाने की चीज़ें, कपड़े की चीज़ें, जो भी मैसर आए। इसमें रक़्स, डीजे, नाच कूद, तमाशाबाजी, आतिशबाजी और दिगर गैर शरई उमूर इसमें ना करे, क्योंकि कोई गुंजाइश नहीं है। लोग अगर मिलादुन नबी के हवाले से इस तरह के गैर शरई उमूर करते हैं तो काबिल गिरफ्त है। मेरे आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक हुई, अंदाज़ क्या था? फरिश्ते आए। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे महसूस हुआ कि मेरे घर की छत पर आसमान से तारे उतर आए हैं। सुभान अल्लाह। फरिश्तों ने मेरे नबी पाक के उस घर जिस घर में मेरे नबी पाक की विलादत हुई घेरा और मुसलसल सलातो सलाम के गजरे पेश करते रहे। आलम यह था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मशरिक़ व मग़रिब में काबा के छत पर फरिश्तों के हाथों झंडा लगवा दिया। तो ये सारे उमूर हमें बताते हैं कि हमें सलातो सलाम पढ़ना चाहिए, फरिश्तों की सुन्नत, हमें चिरागा करना चाहिए, ये भी खुदाई सुन्नत, और हमें इस मौके पर झंडे लगाना चाहिए, ये भी खुदाई सुन्नत। जब खाने काबा की छत पर झंडा लग सकता है विलादत रसूल के मौका पर, तो हमारी मस्जिदों की छतों पर क्यों नहीं? मशरिक़ व मग़रिब में झंडे लग सकते हैं, तो जहाँ जहाँ पाक मकामात हैं, मुक़द्दस मकामात हैं, वहाँ झंडा लगाना क्यों जायज़ नहीं? ये तो अक़ीदत का इजहार है और अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत पर अमल है।